अस्सलाम वालेकुम स्कॉर्पियोज, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेज लेकर। ये हफ्ता 3 मई से शुरू होकर 9 मई तक जाएगा। एंड इस हफ्ते मेरे पास एक ही खबर है और वो बड़ी खबर है, पूरे चांद से रिलेटेड है। आपके लिए वो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। पूरा चांद एक मैक्सिमम टाइप का फ्यूल प्रोड्यूस करता है हमारे जज्बात के लिए, और इन जज्बात का ताल्लुक़ ज़िंदगी के कई शोबों से है, चाहे वो पर्सनालिटी डेवलपमेंट हो, चाहे वो मनी मेकिंग हो, चाहे वो मजहबी इक़दामात हों, चाहे वो लव लाइफ हो, चाहे वो ड्यूटीफुलनेस हो, चाहे वो फ़िज़िकल हेल्थ हो। इन सब में पीछे एक जज्बा चाहिए होता है। एंड फुल मून हमेशा इसी तरह के जज्बात उजागर करता है। लेकिन हर पूरा चांद किसी एक एरिया में खुसूसी फ्यूलिंग करता है, जैसे आपके यहाँ ये फर्स्ट हाउस में होगा। पहले हम इसके एस्ट्रोलॉजिकल एस्पेक्ट्स डिस्कस करते हैं एंड देन फिर ये चांद सिर्फ एस्ट्रोलॉजिकल बेनिफिट्स नहीं देगा, बल्कि ये रमज़ान का चांद है तो इसके कुछ स्पिरिचुअल साइड के एडवांटेजेस भी होंगे, वो बाद में बयान करता हूँ। जब भी पूरा चांद स्कॉर्पियो हाउस में होता है तो बज़ाहिर ये अच्छा नहीं होता। मून इन स्कॉर्पियो या उर्दू में इसे कमर दर अकरब कहते हैं और इससे लोग डरते हैं और ये कुछ ट्रबल देता भी है। और इसकी ट्रबल का ताल्लुक़ अमूमी तौर पर एंग्जाइटी, डिप्रेशन, फ़िज़िकल हेल्थ, इनमें कमज़ोरी की शक्ल में आता है। अखराजात का बढ़ना या किसी हद तक लेग पुलिंग या मुखालफिन का आप पर हावी हो जाना, दीज आर द पॉसिबिलिटीज़। एंड कमर दर अकरब जब भी होता है, स्कॉर्पियो में होता है, तो मुकदमात या तोहमत का लगना, अखराजात का इजाफ़ा होना, कर्ज़ा लेना और कर्ज़ा चुका ना पाना, दीज आर द पॉसिबिलिटीज़। बट मुझे इस दफ़ा लगता है कि ये इतनी शिद्दत से नहीं होगा, क्योंकि ये चाँद रमज़ान का चाँद है जो अपने अंदर खैर, बरकत, मगफ़िरत समेटे हुए है। उम्मीद है कि रमज़ान के फुल मून और स्कॉर्पियो में होने की वजह से ये रिकवरी हो जाएगी। लेकिन फिर भी अगर कोई बहुत ही सेंसिटिव स्कॉर्पियो है, जो सेहत के थ्रेट्स में ऑलरेडी मुब्तला है, जो कर्ज़ों के थ्रेट्स में ऑलरेडी मुब्तला है, जो दीगर जो नेगेटिविटीज़ हैं उसमें ऑलरेडी मुब्तला है, तोहमत लग सकती है या उसकी रेपुटेशन इतनी अच्छी नहीं है या उसके मुखालफिन उस पर पहले ही हावी हैं, उसे बहरहाल एहतियात बरतना चाहिए। दिस इज़ माई एस्ट्रोलॉजिकल टाइप ऑफ प्रेडिक्शन, लिहाजा इसको इग्नोर ना किया जाए। बट रमज़ान की सूरत में बीइंग अ मुस्लिम, आई बिलीव कि इसमें रहमत है, इसमें मगफ़िरत है, इसमें अल्लाह ताला की खुशनुदी है, आपके इबादत का एक जज्बा है, तो रिकवर हो जाएगा। और वैसे भी जब कभी कोई एस्ट्रोलॉजिकल नेगेटिविटी आती है, सो हम इबादत करके अल्लाह के यहाँ सर झुका कर ही उस नेगेटिविटी को ख़त्म करने की दरख्वास्त करते हैं। तो वो आप ऑलरेडी कर रहे हैं रमज़ान की सूरत में, उम्मीद है वो रिकवर हो जाएगी। ये इस हफ़्ते की बड़ी ख़बर थी। और फिर रमज़ान की फुल मून जब फर्स्ट हाउस में हो तो उसके रूहानी तर्ज़ के फ़वाइद भी होते हैं। आपके अंदर नई अटेंशन्स, नई तवज्जो आपके अंदर पैदा होगी, कंसंट्रेशन पैदा होगी, आप अपनी इबादतों को ज़्यादा तवज्जो दे सकेंगे, उन इबादतों में ज़्यादा अहसन तरीके से कर पाएंगे, क्योंकि जब कोई इंटरनली रूहानी अंदाज से इबादत करता है तो इसका इम्पैक्ट ज़ात पर काफ़ी पॉजिटिव आता है। रूहानी तर्ज के फ़वाइद तो बहरहाल मुयस्सर हैं, बट मटीरियल साइड पर आपको थोड़ी सी एहतियात बरतने की ज़रूरत है। अब अगली ख़बरें अगले हफ्ते से रिलेटेड हैं, लेकिन क्लू देना इस हफ्ते बहुत ज़रूरी था, जो मैं आपकी खिदमत में पेश करूँगा। अभी मामला ये है स्कॉर्पियोज़ के अगले हफ्ते जो 11 तारीख को वीनस रेट्रोग्रेड हो जाएगा, फिर जुपिटर भी रेट्रोग्रेड हो जाएगा मेरा ख्याल 13 तारीख को, एंड देन फिर सैटर्न भी रेट्रोग्रेड होगा और मार्स भी अपना हाउस बदलेगा। 3 प्लैनेट रेट्रोग्रेशन में जाने लगे। एंड रेट्रोग्रेशन इज़ ऑलवेज अ वीक फॉर्म ऑफ एनी प्लैनेट। एंड यू नो, अगर वीनस रेट्रोग्रेड हो तो रिलेशनशिप में क्रैक्स आते हैं। अगर जुपिटर रेट्रोग्रेड हो तो लक फैक्टर डाउन होता है, रिवॉर्ड लेवल डिक्रीज़ होता है, लर्निंग कैपेसिटी कमज़ोर पड़ती है। एंड अगर सैटर्न रेट्रोग्रेड हो तो टाइम बिहेवियर ख़िज़ां का शुरू होता है।
بہرحال یہ آپ کی ذات پر کس نوعیت کے فائدے ڈالیں گے، کس نوعیت کے اثرات ڈالیں گے، فائدے ہوں گے کہ نقصان ہوں گے، وہ اگلے ہفتے تفصیل سے بیان کروں گا. لیکن میں نے اس ہفتے کلو اس لیے دیا کہ میں ریمیڈی اسی ہفتے انسسٹ کر کے آپ کو کہنے والا ہوں کہ وہ پرفارم کریے، کیونکہ اگلے ہفتے جب میں یہ ریمیڈی دوں گا تو رمضان کے 7 دن گزر چکے ہوں گے. میں وہ 7 دن آپ کے ویسٹ نہیں ہونے دینا چاہتا. میں چاہتا ہوں کہ جب آپ روزے کی حالت میں ہوں، عبادت کی حالت میں ہوں، تو تب آپ اس ٹائم بیہیویئر کو ریکور کرنے کے لیے ساتھ ساتھ اپنی ریمیڈیز بھی پرفارم کر رہے ہوں اور آپ کے پاس زیادہ سے زیادہ رمضان کے دن میسر ہوں. اگر اگلے ہفتے دوں گا تو یہ 7 دن گزر چکے ہوں گے، لہٰذا اسی ہفتے دیتا ہوں. ایز اے اسکارپیو اگر کسی نے اوپل آلریڈی پہن رکھا ہے تو اسے ہی کنٹینیو کرے، وہ سائنٹیفک ریمیڈی ہے. ایز اے اسکارپیو اگر کسی نے یاقوت آلریڈی پہن رکھا ہے تو اسے ہی کنٹینیو کرے، وہی ریمیڈی چلے گی سائنٹیفک. مذہبی طور پر سورہ شمس کا پڑھنا بہت عمدہ ہے. میرے 17 سالہ کیریئر میں جب بھی پلانٹ ریٹروگریڈ ہوئے، میں نے اسی سورہ شمس سے انہیں ریکور، ان کے امپیکٹس کو، ان کے اثرات کو ریکور کرنے کی کوشش کی اور مجھے بہت بڑی سکسیسز ملی، ناٹ اونلی آن میری ذات پر بلکہ جو میرے کلائنٹس یا پیشنٹس تھے ان کے لیے بھی. تو سورہ شمس ضرور پڑھیں، 5 دفعہ ایک دن میں ہر نماز کے بعد تو ضرور پڑھیں. بٹ اگر کثرت تلاوت کی وجہ سے آپ کو زبانی یاد ہو گئی ہو تو پھر آپ اسے فرض نماز میں، جو ہم الحمد کے ساتھ کوئی سورت ملا کر پڑھتے ہیں کسی رکعت میں، تو اس میں پڑھیے، کیونکہ فرض میں پڑھنا نفل میں پڑھنے سے زیادہ اچھا ہوتا ہے. ہم جو ایسے تلاوت کرتے ہیں وہ نفلی عبادت کہلاتی ہے، اور جب نماز کے اندر فرض کی ادائیگی میں پڑھیں گے تو وہ فرض میں آ جائے گی تو زیادہ اچھا ریوارڈ ملے گا. فرض کے درجات نوافل سے زیادہ ہوتے ہیں. بہرحال یہ بات ماننے کی ہے. دوسرا، سورہ یاسین کی سیکنڈ لاسٹ آیت کو تو اب کثرت سے پڑھیے، زیادہ سے زیادہ. یہ جو ریٹروگریشن کی انہونیاں ہیں، انہیں وہ سورہ یاسین کی سیکنڈ لاسٹ آیت ہی کاؤنٹر کرتی ہے، اور اس کی جو فیوز و برکات ہیں وہ ان سب چیزوں کو ریپیئر کر دیتے ہیں، پیچھے دھکیل دیتے ہیں. اینڈ یو آر پرفارمنگ کانسٹنٹلی، جیسے آپ ابھی پرفارم کر رہے ہیں ریٹروگریشن کے بغیر، تب بھی ریٹروگریشن سیزن میں بھی ایسے ہی پرفارم کرتے جائیں گے. ٹو دی ٹارگٹ رہیں گے، مشن فل رہیں گے، ریوارڈ فل رہیں گے، رسپیکٹ فل رہیں گے، ڈیوٹی فل رہیں گے، ریگریٹ سے بچے رہیں گے. سو یہ سب چیزیں ضرور پرفارم کریے. اور اگلے ہفتے اس کی تفصیل 2 ویڈیوز میں آپ کی خدمت میں پیش کروں گا. ایک ویڈیو صرف ریٹروگریشنز پر ہوگی، اور ایک سیزن کہ آپ کے کس ہاؤس میں یہ ریٹروگریشنز آ رہی ہیں. وینس کس ہاؤس میں ریٹروگریڈ ہو رہا ہے، جوپیٹر کس ہاؤس میں ہو رہا ہے، سیٹرن کس ہاؤس میں ہو رہا ہے. سو وہ انڈیویجول اس ایریا آف لائف کو آپ کو خصوصی توجہ سے ایڈریس کرنا ہوگا. اگلے ہفتے تک کے لیے اب اجازت دیجیے. جاتے جاتے میری 2 درخواستیں ہمیشہ کی طرح. اگر میری یہ دی ہوئی انفارمیشن، میری یہ کوششیں، میری ٹیم کی یہ کاوشیں اگر آپ کو پسند آ رہی ہوں، آپ کو کیلنڈر سمجھ آ رہا ہو، آپ کو بیہیویئر آف ٹائم سمجھ آ رہا ہو، آپ کو ریٹروگریشنز سمجھ آ رہے ہوں، تو مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. آپ کی دعائیں اسکارپیوز نہ صرف میری اس دنیا کے لیے بلکہ آخرت کا سب سے قیمتی سرمایہ، اور یہ میں اعلانیہ کہتا ہوں، ہر ویڈیو کے اینڈ پر کہتا ہوں. دعا ضرور کریے گا میرے لیے بھی، میری فیملی کے لیے بھی. اور چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر دیجیے گا. آپ کی سبسکرپشن سے ہماری حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے. اس حوصلہ افزائی کے عوض ہم اگلی ویڈیو کے لیے مزید جذبے کے ساتھ، مزید ریسرچز کے ساتھ آپ کی خدمت میں پیش ہوتے ہیں. اور آپ کی اسی سبسکرپشن کی وجہ سے ہم پاکستان کا نمبر 1 ایسٹرولوجیکل کنٹینٹ کا چینل بن چکے ہیں. اگلے ہفتے تفصیلی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.